नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। खबरनामे में आपका खैर मकदम है। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। रियासत में मुसलसल बारिश से अब तक 8 अफराद फौत। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 25 मिलीमीटर बारिश। बारिश से मुतासरा अजला में इमदादी कामों के लिए खुसूसी टीमों की तश्कील। 6 IAS ओहदेदारों की खिदमात का हुसूल। हैदराबाद पर फिरका परस्त ताकतों की नजर। जमहूरी तौर पर मुकाबला करने मुसलमानों को सदर मजलिस का मशवरा। रियासत में मेडिकल नशिस्तों के अलॉटमेंट में धांधलियों का इल्जाम। दाखिले फौरी मंसूख करने TRS का मुतालबा। और तेलंगाना रियासत की तश्कील से नक्सलिज्म का वजूद ही खत्म हो जाएगा। कांग्रेस रुकन कौंसिल आमोस का ख्याल। सुर्खियां आपने देखी है, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। रियासत में जारी मुसलसल बारिश से अब तक 8 अफराद फौत हो चुके हैं। मीडिया से बात करते हुए रियासती वजीर माल रघुवीरा रेड्डी ने ये बात बताई। उन्होंने बताया कि भद्राचलम में पानी की सतह में मुसलसल इजाफा होता जा रहा है। रघुवीरा रेड्डी ने बताया कि निजामाबाद, आदिलाबाद, करीमनगर, वरंगल और दोनों गोदावरी अजला पर नजदीकी नजर रखी जा रही है। वजीर माल ने बताया कि बारिश की वजह से जिन देहातों में आमदोरफ्त का राब्ता मुनक़ते हो चुका है, वहां पर हेलीकॉप्टर के जरिए ग़िज़ाई अजनास और अद्वियात फराहम किए जा रहे हैं। उन्होंने बताया कि इमदादी कामों के लिए ओहदेदारों को खुसूसी हिदायत दी गई हैं। रघुवीरा रेड्डी ने बताया कि वरंगल और करीमनगर में रिलीफ कैंप्स भी कायम किए गए हैं। रघुवीरा रेड्डी ने बताया कि महकमे मौसमियात ने आइंदा 48 घंटों में मजीद बारिश की पेशकयासी की है। उन्होंने बताया कि नशेबी इलाकों से अवाम को महफूज मकामात पर मुंतकिल करने के लिए 4 हेलीकॉप्टर्स को तैयार रखा गया है। वजीर माल ने बताया कि जुमला 1475 मकानात को नुकसान हुआ है। उनका कहना था कि शुमाली तेलंगाना में ज़ायद बारिश के इम्कानात पाए जाते हैं। हुकूमत की जानिब से मौसूला आदादोशुमार के मुताबिक अब तक रियासत में मजमूई तौर पर 24 घंटों के दौरान 25.8 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई है। करीमनगर में 155.2, वरंगल में 53.8, निजामाबाद में 61.5 और खम्मम में 36.9 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई है। वज़ीर माल ने बताया कि बारिश का सिलसिला अगर मजीद जारी रहता है तो मुतासरा इलाकों में पंचायत इंतखाबात मुलतवी करने पर गौर किया जाएगा। उधर वजीर आला किरण कुमार रेड्डी ने रियासत में जारी बारिश की सूरत हाल का जायजा लेने के लिए ओहदेदारों के साथ इजलास तलब किया। वजीर आला ने चीफ सेक्रेटरी और तमाम अजला के कलेक्टर्स को चौकस रहने और सैलाब और बारिश की सूरत हाल पर नजदीकी नजर रखने की हिदायत दी है। वजीर आला ने चीफ सेक्रेटरी को गोदावरी नदी के आसपास के नशेबी इलाकों के मकीनों को मुंतकिल करने के लिए भी इक़दामात की हिदायत दी है। वजीर आला ने हंगामी इक़दामात के लिए खुसूसी टीमों की तश्कील की भी हिदायत दी। चीफ सेक्रेटरी ने बताया कि NDRF के 18 अरकान पर मुश्तमिल 2 टीमें खम्मम जिले के लिए रवाना हो गई हैं। वजीर आला ने ज़रूरत पड़ने और मुतासरीन को महफूज मकामात पर मुंतकिल करने के लिए फ़ौज और फ़िज़ाइया की मदद लेने की भी हिदायत दी है। वज़ीर आला ने मुतासरा इलाकों में महसूर अफराद को ग़िज़ाई अजनास और अद्वियात की बरवक्त फराहमी की भी हिदायत दी। किरण कुमार रेड्डी ने बारिश से मुतासरा सड़कों की मरम्मत के लिए फौरी इक़दामात की हिदायत दी। चीफ मिनिस्टर ने पार्थसारथी को करीमनगर, जनार्दन रेड्डी को वरंगल और नीरब कुमार को खम्मम का इंचार्ज बनाया है। इसके अलावा 6 IAS ओहदेदारों का तकर्रुर भी अमल में लाया गया है, जो कि मुतासरा अजला में इमदादी कामों का जायजा लेंगे। करीमनगर के लिए के सुल्तानिया, खम्मम के लिए के प्रसाद, मशरक़ी गोदावरी के लिए रविचंद्रा, मगरबी गोदावरी के लिए संजय जाजू, आदिलाबाद के लिए अहमद नदीम और वरंगल के लिए बी जनार्दन रेड्डी को जिम्मेदारी सौंपी गई है। ये ओहदेदार बारिश से मुतासरा अजला में बचाव और राहतकारी के कामों का जायजा लेंगे।
इधर शहर में भी जारी मुसलसल बारिश से आम जिंदगी पर असर पड़ा है। बारिश की वजह से मौसम भी इंतहाई सर्द हो गया है। हुसैन सागर में पानी खतरे के निशान तक पहुंच गया है और मजीद बारिश से आसपास के इलाकों को शदीद खतरा लाहक हो सकता है। इंचार्ज म्युनिसिपल कमिश्नर नवीन मित्तल ने जुमे को हुसैन सागर और उसके अतराफ के इलाकों का दौरा किया। हुसैन सागर से पानी के अखराज के लिए नालों की सफाई के लिए उन्होंने खुसूसी हिदायत जारी की। हुसैन सागर से मुत्तसिल नशेबी इलाकों से अवाम को महफूज मुकामात पर मुंतकिल होने का भी मशवरा दिया गया है। बताया गया है कि अरुंधति नगर, रत्नानगर, दत्तानगर, दोमलगुड़ा, हिमायत नगर और अशोक नगर के मकीनों को चौकस रहने की हिदायत दी गई है। हुसैन सागर की सतह मुकम्मल हो जाने से आसपास के अवाम में तशवीश की लहर देखी जा रही है। बलदी हुक्काम हुसैन सागर की सतह पर मुसलसल नजर रखे हुए हैं। महकमे मौसमियात ने शहर में आइंदा 24 घंटों में मौसम के इसी तरह बरकरार रहने की पेशकयासी की है, जबकि वक्फे वक्फे से कहीं हल्की तो कहीं तेज बारिश हो सकती है। रियासती काबीना के जुमे को हुए इजलास में तेलंगाना मसला ज़ेरे बहस नहीं आया। तकरीबन 2 घंटे से ज़्यादा चले काबीना के इजलास में सोशल वेलफेयर महकमे से दर्जे फहरिस्त तबकात को अलहदा करने का फैसला किया गया। इसके अलावा जमानत खुराक बिल पर भी गौर किए जाने की इत्तला मिली है। पंचायत इंतखाबात में मुत्तफ़क़ा तौर पर मुंतखब हुए सरपंचों से मुताल्लिक़ भी काबीना के इजलास में बातचीत की गई। टीआरएस के रुकन असेंबली हरीश राव ने मेडिकल नशिस्तों के अलॉटमेंट में धांधलियों का इल्जाम आयद किया है। मीडिया से बात करते हुए हरीश राव ने कहा कि कवायद की खिलाफ वर्जी करते हुए कई दाखिले दिए गए हैं। उन्होंने इन दाखिलों को मनसूख करने का मुतालबा किया। हरीश राव ने हुकूमत पर खानगी मेडिकल कॉलेज इंतजामिया के साथ साजबाज का भी इल्जाम आयद करते हुए करोड़ों रुपए की धांधलियों की सीबीआई तहकीकात का मुतालबा किया। हरीश राव ने सवाल किया कि क्या गरीब तलबा को डॉक्टर बनने का हक नहीं है। उन्होंने वज़ीर आला के खुद को मिस्टर क्लीन कहने से कुछ नहीं होगा, बल्कि उन्हें साबित करते हुए गरीब तलबा के साथ इंसाफ करना होगा। इससे पहले नरसापुर से ताल्लुक़ रखने वाले तेलुगु देशम के सैकड़ों कारकुनों ने टीआरएस में शमूलियत इख्तियार कर ली। रियासती वजीर पितानी सत्यनारायण ने वाईएस विजयलक्ष्मी पर फीस बाज अदायगी स्कीम से मुताल्लिक झूठा प्रोपेगेंडा करने का इल्जाम आयद किया है। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि नई फीस बाज अदायगी पॉलिसी बहुत जल्द तैयार कर ली जाएगी। उन्होंने कहा कि बास कॉलेजेस इंतजामिया को फायदा पहुंचाने के लिए विजयलक्ष्मी इस तरह का ड्रामा कर रही हैं और पंचायत इंतखाबात से फायदा उठाने के लिए वाईएसआर कांग्रेस पार्टी ये खेल खेल रही है। वजीर मौसूफ ने बताया कि 2013-14 में हुकूमत ने 1520 करोड़ रुपए के फीस बाज अदायगी के बकाए जात अदा कर दिए हैं। उधर कुन कौंसल पी सुधाकर रेड्डी ने कहा है कि विजयलक्ष्मी अगर हड़ताल के बजाय आरटीआई से रुजू होकर तफसीलात हासिल करती तो बेहतर होता। मीडिया से बात करते हुए सुधाकर रेड्डी ने कहा कि विरासत की बात करने वाली शर्मिला को चाहिए कि उन्हें अपने वालिद के आखिरी अल्फाज का एहतराम करना चाहिए। सुधाकर रेड्डी ने कहा कि सियासी हरबों से कुछ हासिल होने वाला नहीं है। वाईएसआरसीपी को हक़ाइक़ पर मुबाहिस के लिए आगे आना चाहिए। रुकन राज्यसभा वी हनुमंत राव ने सदर पीसीसी के शर्मिला के रिमार्क्स पर जवाब देने पर मसरत का इजहार किया है। मीडिया से बात करते हुए हनुमंत राव ने कहा कि कोई भी वाईएसआर खानदान के खिलाफ बोलने के लिए तैयार नहीं था, लेकिन सदर पीसीसी ने सही काम किया है। उन्होंने कहा कि शर्मिला अगर अब भी खुद पर काबू नहीं रखेंगी तो सदर पीसीसी मजीद हक़ाइक़ पर से पर्दा उठाएंगे। उन्होंने कहा कि कांग्रेस वाले बहरे और गूंगे नहीं हैं। अभी तो सिर्फ सदर पीसीसी ने अपनी जबान खोली है, अब दीगर भी अपनी जबान खोलेंगे। उन्होंने यू अरुण कुमार को तश्कील तेलंगाना में रुकावटें पैदा न करने की अपील की। उधर तेलुगु देशम के लीडर आर चंद्रशेखर ने सदर पीसीसी से शर्मिला के शौहर पर लगाए गए इल्जामात की वजाहत करने का मुतालबा किया है। मीडिया से बात करते हुए आर चंद्रशेखर ने कहा कि शर्मिला के शौहर अनिल ने जो फायदे बी सत्यनारायण से उठाए हैं उसकी उन्हें वजाहत करनी चाहिए। उन्होंने कहा कि वाईएसआरसीपी ने भी जो शराब सिंडिकेट से मुताल्लिक सदर पीसीसी पर माफिया डॉन होने का इल्जाम लगाया है उसकी भी वजाहत होनी चाहिए। आर चंद्रशेखर ने दोनों के इल्जामात की तहकीकात का मुतालबा किया।
वाईएसआर कांग्रेस पार्टी को अपने सियासी बका की फिक्र लाहक हो चुकी है। मीडिया से बात करते हुए गवर्नमेंट चीफ व्हिप जी वेंकटरमणा ने यह बात कही। उन्होंने कहा कि बेमतलब भूख हड़ताल के जरिए अवामी हमदर्दी हासिल करने की कोशिश की जा रही है। उन्होंने इंकशाफ किया कि वाईएसआरसीपी को पंचायत राज इंतखाबात के लिए उम्मीदवार तक नहीं मिल पाए हैं। उनका कहना था कि पार्टी को मजबूत बनाने के लिए दूसरा रास्ता अख्तियार किया जाए। इस तरह हुकूमत के खिलाफ झूठे प्रोपेगेंडे से गुरेज किया जाए। वाईएसआर पर सदर पीसीसी के रिमार्क्स की मदाफियत करते हुए जी वेंकटरमणा ने कहा कि शर्मिला को अपनी हद नहीं भूलना चाहिए। तेलंगाना की तश्कील से नक्सलिज्म खत्म हो जाएगा। मीडिया से बात करते हुए कांग्रेस के सीनियर रुकन कौंसल आमोस ने यह बात कही। आमोस का मानना है कि तश्कील तेलंगाना से माओवादियों की सरगर्मियां बढ़ेंगी नहीं बल्कि उनका खात्मा हो जाएगा, क्योंकि तेलंगाना देने से तमाम मसाइल ही खत्म हो जाएंगे और नौजवान इस तरह की सरगर्मियों पर तवज्जो भी नहीं देंगे। उन्होंने कहा कि नक्सलिज्म का आगाज आंध्रा से हुआ था और आंध्रा वालों ने ही पैसे के बलबूते पर तेलंगाना के नौजवानों को नक्सलिज्म की तरफ माइल किया। उन्होंने राजमंद्री के रुकन पार्लियामेंट यू अरुण कुमार के दावों और बातों को बेबुनियाद करार दिया। एक और रुकन कौंसल यादव रेड्डी ने तेलंगाना के मुखालिफ कायदीन से अब तश्कील तेलंगाना में रुकावटें पैदा न करने की अपील की। उन्होंने कहा कि माहौल को खराब नहीं करना चाहिए। उनका कहना था कि आला कमान ने अलहदा तेलंगाना की तश्कील का फैसला ले लिया है, अब कोई भी ताकत इस फैसले को बदल नहीं सकती। हैदराबाद की तरक्की को लेकर किए जा रहे दावों पर तबसरा करते हुए यादव रेड्डी ने कहा कि 1956 से ही हैदराबाद का शुमार मुल्क के 4 बड़े शहरों में हुआ करता रहा है, लेकिन आज उसकी तरक्की के दावे करना मुज़क्का खेस है। तेलुगु देशम ने दावा किया है कि पंचायत के लिए मुत्तफ़क़ा तौर पर उसके 762 उम्मीदवार मुंतखब हुए हैं। मीडिया से बात करते हुए तेलुगु देशम लीडर राजेंद्र प्रसाद ने कहा कि अम्मा कांग्रेस और बच्चा कांग्रेस पंचायत इंतखाबात को लेकर बेबुनियाद प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। राजेंद्र प्रसाद ने कहा कि सरपंच इंतखाबात के लिए कांग्रेस और वाईएसआर कांग्रेस पार्टी को उम्मीदवार तक नहीं मिले हैं। उन्होंने वाईएसआर कांग्रेस पार्टी के लीडर मैसूरा रेड्डी और कांग्रेस की जानिब से पंचायत के मुत्तफ़क़ा तौर पर मुंतखबा अपने उम्मीदवारों से मुताल्लिक़ दावों को मुस्तरद कर दिया। सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने मुसलमानों को माह मुबारक रमजान में हर लम्हे की कद्र करने की तलकीन की है। फसलांसर अहमदनगर की मस्जिद कादरिया में जलसे यौमुल कुरान से खिताब करते हुए बैरिस्टर ओवैसी ने कहा कि माह रमजान कई हैसियतों से अफजलियत का दर्जा रखता है। उन्होंने बताया कि माह रमजान की 6 तारीख को तौरात, 12 को ज़बूर, 18 को इंजील और शब कदर में कुरान पाक का नुज़ूल हुआ। बैरिस्टर ओवैसी ने कहा कि रमजान में हर इबादत का इनाम जन्नत है। फिरका परस्त ताकतों को तनकीद का निशाना बनाते हुए बैरिस्टर ओवैसी ने कहा कि आज फिरका परस्त ताकतों की नजरें हैदराबाद पर टिकी हुई हैं कि किसी तरह मुसलमानों की सियासी ताकत को खत्म किया जाए, लेकिन मजलिस जमहूरी तौर पर उनका मुकाबला करेगी। रमज़ान का मुबारक महीना जिसमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान करीम को नाजिल किया। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, उलमाए कराम ने लिखा कि इसी माह मुक़द्दस की पहली तारीख को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर सहीफ़ इब्राहीमी को नाजिल किया और इसी माह मुबारक की 6 तारीख को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कौम मूसा के ऊपर तौरेत को नाजिल किया और इसी रमज़ान की 12 तारीख को हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम पर ज़बूर को नाजिल किया गया और इसी माह मुबारक की 18 तारीख को हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर इंजील को नाजिल किया गया और इस माह मुबारक में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने 27 की शब को या फिर ताक़ रातों में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान करीम को नाजिल किया और इससे मालूम हुआ कि इस माह मुबारक की कितनी बड़ी अहमियत है और उसकी फजीलत है। और हदीस शरीफ में आया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा देने के लिए मिंबर के पहले सीढ़ी के ऊपर अपने कदम मुबारक को रखा और आमीन कहा, दूसरी सीढ़ी पर अपने कदम मुबारक को रखा और आमीन कहा
تیسری مرتبہ بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آمین کہا۔ بعد میں صحابہ کرام نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے 3 مرتبہ آمین کیوں کہا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں نے پہلی مرتبہ آمین اس لیے کہا کہ جبرائیل علیہ السلام دعا کر رہے تھے کہ جس نے اپنے ضعیف ماں باپ کو پایا اور ان کی خدمت نہیں کی وہ ہلاک ہو جائے، تو میں نے آمین کہا۔ دوسری مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آمین اس لیے کہا کہ جس محفل میں میرا ذکر ہو اور وہاں پر مجھ پر درود و سلام نہ پڑھا جائے وہ محفل ہلاک ہو جائے۔ تو اس لیے ضروری ہے کہ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام پڑھیں کہ اللہم صلی علی سیدنا محمد عبدک رسولک النبی امی والآلہ وصحبہ وسلم۔ تیسری مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جبرائیل علیہ السلام نے دعا کی کہ جس نے رمضان کو پایا اور اپنے گناہوں کی بخشش یا مغفرت نہیں کروائی وہ ہلاک ہو جائے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آمین کہا۔ آپ اندازہ لگائیے رمضان کی اہمیت کا، آپ اندازہ لگائیے رمضان کی اہمیت کا۔ اگر ہم اس ماہ مبارک کو غنیمت نہیں سمجھیں گے اور اپنے گناہوں کو مغفرت نہیں کروائیں گے، بخشش نہیں کروائیں گے، اللہ سے گڑ گڑا کر بھیک نہیں مانگیں گے۔ کوئی پوچھتا ہے کہ بھائی یہ کیسا کروں گا، کیا کروں گا؟ میرے دوستو، اللہ کی ذات بہت بڑی ہے، اللہ غفور الرحیم ہے، اللہ سننے والا ہے، اللہ زمین و آسمان کا خالق ہے، اللہ ہمارے لیے کافی ہے۔ اللہ قرآن میں فرما رہا کہ حسبنا اللہ و نعم الوکیل، وہ نعم المولا و نعم النصیر۔ یقیناً ہمارے پاس پریشانیاں ہیں، یقیناً یہ حکومت ہمارے خلاف ہے، یقیناً یہ تمام کے تمام لوگ ہمارے خلاف سازشیں کر رہے ہیں، مگر یہ لوگ یہ نہیں جانتے کہ ان کے پاس حکومت کی طاقت ہوگی، ان کے پاس اقتدار کی قوت ہوگی، ان کے پاس دولت ہوگی، مگر ہمارے پاس اللہ ہے، ہمارے پاس اس کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے، ہمارے پاس اللہ کا کلام ہے، ہمارے پاس اس کے رسول کی سنت ہے، یہی ہمارے لیے کافی ہے۔ مگر شرط یہ ہے کہ ہم اس پر پورا توکل کریں، اور توکل کب ہوگا؟ جب ہم جھکیں گے، رمضان میں روزے رکھیں گے، نماز پڑھیں گے، تراویح پڑھیں گے، غرباؤں کی مدد کریں گے، تو ایک ٹریننگ ہوتی ہے، تبھی جا کر جیسا کہ ابھی آپ نے سنا کہ ہم متقی و پرہیزگار بنیں۔ عزیزان ملت اسلامیہ، اور پھر یہ حالیہ دنوں میں یہ بھی بات سامنے آئی کہ وہ گجرات کا شیطان، اس کو بھی انشاءاللہ تعالی اللہ سبحانہ و تعالی بند کریں گے، ضرور بند ہوگا انشاءاللہ تعالی۔ یہ کہتا ہے کہ برقعے کی مثال، کہ برقع کی بات کیا تو کبھی ہم کو کتے کے بچے کہا، مگر یہ بولنے والے نہیں جانتے کہ برقع کیا ہے۔ اگر ہندوستان میں سب لوگ، سب خواتین برقع پہننا شروع کر دیں گی تو میرا یہ دعویٰ ہے، بلکہ میرا یہ چیلنج ہے کہ 80% عورتوں کی عصمت و عزت ختم ہو جائے گی۔ برقع تم پہن کے تو دیکھو، تم برقع پہننا ہی نہیں چاہتے۔ اللہ قرآن میں کیا فرمایا ہے کہ ایک شوہر بیوی کے لیے اور بیوی شوہر کے لیے لباس ہے۔ اب یہاں پر معاشرے میں کیا ہو رہا ہے کہ کپڑے نکال کے پھینکو، کپڑے پہننا ہی نہیں ہے۔ مغربی تہذیب کیا بولتے؟ کپڑے پہنے ہوئے، یہ لبرلزم ہے، یہ عورت کی آزادی ہے۔ تو کپڑے نکال کے پھینک رہے تو انہیں شوہر کو بھی لات مار رہی، شوہر اس کو بھی لات مار رہا۔ اور پھر یہ ظالم بولتا ہے کہ نہیں برقع، اس کو برقعے کی اہمیت کیا معلوم ہے ظالم کو، جس کی ناک کے نیچے ہزاروں مسلمانوں کا قتل عام ہوا، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے پاس دیر اندیر نہیں ہے۔ یہ ضرور یہ تمام کے تمام ظالم لوگ دنیا سے اس وقت تک نہیں جائیں گے انشاءاللہ تعالی جب تک اللہ اپنے رسول کے صدقے میں ان لوگوں کو ذلیل اور رسوا نہیں کرے گا۔ جن لوگوں نے بابری مسجد کو شہید کیا یا سازش کی، اللہ ان کو عبرتناک سزا دے کر اس دنیا سے اٹھائے گا، نہ صرف اس دنیا میں بلکہ اس وقت بھی
ان سے حساب اور کتاب لیا جائے گا. یہ کہہ رہا ہے کہ نہیں برقع کتے کے بچے. مسلمانوں کے تعلق سے کہیں کتے کے بچے. یاد رکھو جس کو اللہ کے نام پر کاٹا جا رہا ہے وہ کبھی ختم ہونے والے نہیں ہیں. تم نے ہم کو مسلمان سمجھ کر کاٹا, ہم دنیا سے ختم نہیں ہوں گے. جس کو اللہ کے نام پر کاٹا جاتا ہے وہ کبھی قوم ختم نہیں ہوتی. جو بغیر اللہ کے نام کے کاٹے جاتے ختم ہو جاتے. اور یاد رکھو ہم کو کاٹنے والوں, ہم کو ختم کرنے والوں, دنیا کا وجود ہم سے ہے. جب تک ہم زندہ ہیں دنیا زندہ ہے. جس دن لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ بولنے والا نہیں ہوگا دنیا ختم ہو جائے گی. دنیا کی بقا ہم سے ہے, یاد رکھو. تم ہم کو کتے کا بچہ بولو, جو بولتے بولو. یقیناً اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ ہم کتے ہیں تو یقیناً ہم مدینے کے آقا کے اس در کے کتے ہیں. وہ ہمارا آقا ہے, وہ ہم ان کی غلامی کے غلاموں کے غلام ہیں. مگر تم ہم کو ختم نہیں کر سکتے, تم ہم کو ختم ہی نہیں کر سکتے. تم اور ہزاروں کاٹو, لاکھوں کو کاٹو, یہ زمین لال ہو جائے گی, مگر ہم جب تک زندہ ہیں دنیا زندہ رہے گی. دنیا اگر زندہ ہے تو ہمارے وجود سے زندہ ہے. دنیا تمہارے وجود سے زندہ نہیں ہے. دنیا تمہارے وجود سے زندہ نہیں ہے. جب دنیا ختم ہوگی تو سب چیز ختم ہو جائیں گی, اللہ کے گھر زندہ رہیں گے. اللہ اس کو اٹھا کر جنت میں رکھے گا. یہ بابری مسجد کی اہمیت ہے. اور گجرات کے مظلوم مسلمان, جن کو مسلمان جو ہندوستانی ہیں, جن کو ہندوستانی مسلمانوں کا قتل کیا گیا, ضرور اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان سے انصاف کرے گا. اللہ ان سے انصاف کرے گا. جس طرح وہ معصوم عشرت جہاں کو 20 گولیاں اس جسم میں مار کر اس کو شہید کیا گیا, یقیناً شہید عشرت جہاں کا بدلہ اللہ لے گا. اگر کوئی یہ ظالم یہ سمجھ رہا ہے کہ میرے پاس حکومت ہے, میرے پاس طاقت ہے, میرے پاس پولیس ہے, میرے پاس سب ہے, ارے تو کچھ بھی کر لے, اللہ ہمارے لیے, اللہ انصاف کرے گا. وہ عشرت جہاں تو سو گئی, مگر عشرت جہاں کا خون کا ایک قطرہ اللہ سے اس کا انصاف کرے گا. اللہ اس کا انصاف کرے گا. اور جن لوگوں نے, جن ظالم پولیس والوں نے عشرت جہاں کا, جاوید کا, اس کا قتل کیا, ان کو شہید کیا, اللہ اس کا بدلہ لے گا. اور اللہ ہم کو طاقت دیا تو ہم جمہوری انداز میں ان کا مقابلہ کر رہے ہیں اور مقابلہ کرتے رہیں گے. ہم مودی کے باپ کا مقابلہ کریں گے, پیچھے نہیں ہٹیں گے. اور جو لوگ یہ سمجھ رہے کہ مجلس اتحاد المسلمین خاموش بیٹھے گی, ہم خاموش نہیں بیٹھیں گے. جمہوری انداز میں مقابلہ ہوگا. یہ جہاں کہیں بھی ظالم جائے گا مقابلہ کریں گے. مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کے شعبہ کمپیوٹر سائنس و انفارمیشن ٹیکنالوجی میں پی ایچ ڈی کے لیے صرف ایک امیدوار کو اہل قرار دیا گیا ہے. حالانکہ اس کے لیے 6 نشستیں موجود ہیں اور انٹرنس ٹیسٹ میں 188 امیدواروں نے شرکت کی تھی. حیرت انگیز بات یہ ہے کہ 6 نشستوں کے لیے 188 امیدوار امتحان میں حصہ لیتے ہیں اور 187 امیدواروں کو نااہل قرار دے دیا جاتا ہے. 5 جولائی کو جاری کردہ پروویژنل سلیکشن انٹیمیشن میں صرف ایک امیدوار کو منتخب کیے جانے کا اعلان کیا گیا ہے. نااہل قرار دیے گئے امیدواروں کا الزام ہے کہ مولانا آزاد یونیورسٹی میں رشوت کا بازار گرم ہے. جو رشوت دیتا ہے اس کو نشستیں ملتی ہیں, جو نہیں دیتا اس کو محروم کر دیا جاتا ہے, خواہ نشستیں خالی ہی کیوں نہ رہ جائیں. اور یہ سلسلہ عرصے دراز سے جاری ہے. جن 187 امیدواروں کو نااہل قرار دیا گیا ہے ان کی نااہلیت کی نہ وجہ بتائی گئی ہے اور نہ ہی کو انٹرنس ٹیسٹ میں حاصل شدہ نشانات بتائے گئے ہیں. اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ کچھ دال میں کالا ہے. ڈی سی پی ساؤتھ زون کی ٹیم نے 18ویں صدی کے نظام اور برطانوی دور کے توپ کے 75 گولوں کو ضبط کر لیا ہے. پولیس نے بتایا کہ سلطان شاہی پلے گراؤنڈ کے پاس گھر کی کھدوائی کے کام کے دوران یہ گولے برآمد ہوئے تھے. پولیس نے اطلاع ملنے پر محمد بن عبداللہ کے گھر کی تلاشی لی اور 75 توپ کے گولوں کو ضبط کر لیا. پولیس نے بتایا کہ ضبط شدہ گولوں کو محکمہ آثار قدیمہ کے حوالے کیا جائے گا.
کوکٹپلی سے JNTU وائی جنکشن تک کی 2 کلومیٹر طویل سڑک پر کئی گھنٹوں تک ٹریفک جام رہی۔ بتایا جاتا ہے کہ سڑک پر موجود کئی مین ہولز کے کورز نہ ہونے کے علاوہ میٹرو ریل پروجیکٹ کے تعمیری کاموں اور گڑھوں کی وجہ سے ٹریفک جام ہو رہی ہے۔ ٹریفک پولیس نے مین ہولز کے اطراف احتیاطی نشان لگا دیے تھے، جس کی وجہ سے ٹریفک کے بہاؤ میں مزید رکاوٹیں حائل ہو گئی ہیں۔ DJS کے کارکنوں نے کشمیر میں قرآن مجید کے نسخے جلائے جانے کے خلاف احتجاجی دھرنا دیا۔ تفصیلات کے مطابق 2 دن پہلے کشمیر میں فوجیوں نے قرآنی نسخوں کو جلا دیا تھا، جس کے خلاف DJS کے کارکنوں نے دارالشفا کے علاقے میں دھرنا دیا۔ پولیس نے حالات پر قابو پانے کے لیے احتجاجیوں کو گرفتار کر لیا۔ کوکٹپلی ہاؤسنگ بورڈ کے علاقے میں ایک بڑا درخت گرنے سے 4 کھمبے گر گئے۔ تفصیلات کے مطابق جمعے کے لیے 3rd فیز کے علاقے میں اچانک برقی تاروں پر چھاڑ گر پڑا، جس کی وجہ سے کھمبے بھی گر گئے۔ اس کے علاوہ وہاں پارک کی ہوئی 2 موٹر سائیکلوں کو بھی شدید نقصان پہنچا۔ عام طور پر اس مقام پر لوگوں کی آمد و رفت ہوا کرتی ہے، لیکن اتفاق سے اس وقت کوئی بھی موجود نہیں تھا، ورنہ کئی لوگوں کی موت واقع ہو سکتی تھی۔ DCP ویسٹ زون کی ٹیم نے 2 رہزنوں کو گرفتار کر کے ان کے قبضے سے مسروقہ طلائی زیورات برآمد کر لیے۔ DCP ویسٹ زون V ستیہ نارائنا نے میڈیا کو بتایا کہ ان کی ٹیم نے ملے پلی میں گاڑیوں کی تلاشی مہم کے دوران 2 موٹر سائیکل سوار محمد قطب عرف صفی الدین اور شیخ فیضان عرف فیاض نے پولیس کو دیکھ کر فرار ہونے کی کوشش کی، جس پر پولیس نے دونوں کا تعاقب کر کے انہیں گرفتار کر لیا۔ پولیس کی تفتیش پر ان دونوں نے اپنے جرم کا اعتراف کر دیا اور پولیس کو بتایا کہ ان کے خلاف 11 پولیس اسٹیشنز میں کیسز درج ہیں۔ پولیس نے گرفتار شدہ افراد کے پاس سے 53 تولے کی طلائی زنجیریں برآمد کر لی ہیں۔ شمشیر گنج کے علاقے میں چپلوں کی ایک دکان سے قریب 2 لاکھ روپے مالیاتی سٹاک اور نقد رقم کا سرقہ کر لیا گیا۔ دکان کے مالک نے میڈیا کو بتایا کہ سارق چھت کی ٹین توڑ کر دکان میں داخل ہوئے اور سرقے کی واردات انجام دی۔ انہوں نے شبہ ظاہر کیا کہ مسجد تکیہ مغل فقیر کے قریب رہنے والے بعض افراد اس واقعے میں ملوث ہو سکتے ہیں۔ انہوں نے مزید بتایا کہ اس سے پہلے بھی ان کی دکان میں سرقے کی وارداتیں پیش آ چکی ہیں۔ ٹاسک فورس ساؤتھ زون کی ٹیم نے غیر قانونی طور پر ملک میں مقیم 5 نائجیریائی باشندوں کو گرفتار کر لیا ہے۔ پولیس نے بتایا کہ آکاس لکی، نیلسن گاڈویل کولنز اور پرومس ویزے کی مدت ختم ہونے کے بعد بھی شہر میں مقیم تھے۔ پولیس نے فارنرز ایکٹ 1946 کے تحت ان 5 کو گرفتار کرتے ہوئے ان کے پاسپورٹ ضبط کر لیے ہیں۔ تمام گرفتار شدگان کو مزید کارروائی کے لیے بنجر ہلز پولیس کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ پستہ ہاؤس اور ریلائنس کمیونیکیشن کے اشتراک سے سکندرآباد لیپ پیلس فنکشن ہال میں حلیم کی فروخت کا آؤٹ لیٹ قائم کیا گیا ہے۔ جمعے کو اس کا افتتاح عمل میں آیا۔ پستہ ہاؤس کے مینیجنگ ڈائریکٹر عبدالمجید نے مہمانوں کا استقبال کیا۔ ریلائنس کے ریچارج ووچرز خریدنے پر 1 حلیم کا آفر رکھا گیا ہے۔ یہ آفر 333 اور 786 کے ریچارج ووچرز خریدنے پر ہی دستیاب رہے گا۔ آخر میں سرخیوں پر ایک بار پھر نظر ڈالتے ہیں۔ ریاست میں مسلسل بارش سے اب تک 8 افراد فوت۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 25 ملی میٹر بارش۔ بارش سے متاثرہ اضلاع میں امدادی کاموں کے لیے خصوصی ٹیموں کی تشکیل۔ 6 IAS عہدیداروں کی خدمات کا حصول۔ حیدرآباد پر فرقہ پرست طاقتوں کی نظر، جمہوری طور پر مقابلہ کرنے مسلمانوں کو صدر مجلس کا مشورہ۔ ریاست میں میڈیکل نشستوں کے الاٹمنٹ میں دھاندلیوں کا الزام، داخلے فوری منسوخ کرنے TRS کا مطالبہ۔ اور تلنگانہ ریاست کی تشکیل سے نیکسلزم کا وجود ہی ختم ہو جائے گا، کانگریس رکن کونسل آموس کا خیال۔
اسی کے ساتھ ہی خبرنامہ اختتام کو پہنچا۔ اللہ حافظ۔